बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तिखार अहमद मेरा नाम है। मैं इंग्लैंड के शहर मैनचेस्टर में रहता हूँ। दोस्तों, पाकिस्तान में बहुत ही अफसोसनाक वाक़या बलूचिस्तान में हुआ, चमन के बॉर्डर, चमन के फाटक में, जो कि बलूचिस्तान का बहुत ही जो इनका जो मेन सिटी है, उस मेन सिटी में आता है। वहाँ पे BLA, जो कि ऐसी मूवमेंट है, वो चाहते हैं कि बलूचिस्तान को अलग के एक मुल्क बनाया जाए। उन्होंने अटैक किया। अब उन्होंने अटैक को भी तस्लीम किया है या उसका अनाउंसमेंट किया है कि हमने ये अटैक किया है। तो ये सूरत हाल है। तो अब मुझे एक चीज़ की समझ नहीं आती कि हमारे जो जनरल हजरात हैं, उन्हें पता भी है कि अभी ईद आने वाली है, और जो आम फौजी होता है जिसके पास इतना पैसा नहीं होता, जैसे हमारे जनरलों के पास तो बहुत पैसा है, इन्होंने बहुत पैसा वगैरह बनाते रहते हैं, लेकिन आम जो फौजी है, जो छोटे रैंक के जो फ़ौज में ऑफिसर हैं या लोग हैं, वो बेचारे ट्रेनों के ज़रिए जाते हैं। और अभी ये काफ़ी अर्सा से ये वाक़या हो रहे हैं कि जब भी वो बेचारे ईद के लिए या दूसरे किसी इवेंट के लिए अपने घरों में जाते हैं, इधर से वो पेशावर जा रहे होंगे या इस्लामाबाद जा रहे होंगे, उधर से फिर उन्होंने दूसरी जगहों पे जाना होता है। तो ये जो BLA है, इन्हें इंफॉर्मेशन होती है कि इस ट्रेन में इतने फौजी जवान हैं, तो वो फिर उन्हें टारगेट करते हैं। मुझे एक समझ नहीं आती कि ये जो जनरल हजरात हैं, वो आवाम के पैसे से खुद अपने लिए जिसमें चंद लोग बैठते हैं, करोड़ों रुपया क्या जहाज़ लेके इधर उधर। और अभी ये देखिए जो ये ईरान अमेरिका की वॉर है, उधर पे कितना ये ट्रैवलिंग कर रहे हैं। लेकिन इन इन जो फौजी हैं, जो छोटे रैंक के लोग हैं, उन्हें इन किसी किस्म का ये सहूलत नहीं देती। उन्हें सहूलत दी जा सकती थी कि उन्हें एयरलिफ्ट करके अपना इधर इस्लामाबाद लाते, और इधर से वो फिर दूसरे जगह में चले जाते, या इसे पेशावर ले जाते, उधर से वो दूसरे अपने बसों में बैठ के अपने घरों में चले जाते, और इसके इतने नुकसान ना होते जितनी जानें अभी ज़ाया हो गई हैं। लेकिन ये जो बदबख्त लोग हैं, जो जनरल है, जिनके पास मुल्क का पैसा भी है और सारा कुछ इनके अख्तियारात भी है, वो अपने लिए तो बहुत सब कुछ सेफली करते हैं, लेकिन इन बेचारों पे बार बार इन लोगों पे अटैक हो रहा, बार बार इन लोगों की जानें जा रही है। कभी नकवी कह रहे हैं सच्चों की मार है, वो सालों से चला आ रहा है, तो कभी कुछ कह रहे हैं। कभी हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब ने भी ये बयान दिया था कि 1500 वो आदमी बलूचिस्तान को अलहदा मुल्क नहीं बना सकते। अगर 1500 आदमी है, तो ये 1500 आदमी को अभी जनरल साहब डील भी कर दें, ताकि इतने मासूम लोगों की जानें मत ज़ाया करें, जितने मासूम लोगों की जानें अभी ज़ाया हो रही हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये सिर्फ ये बयानात देते हैं, इनके पास कोई विजन नहीं है, इनके पास कोई इस तरह का कोई इनके पास क्या कहते हैं, ऐसा कोई इन्होंने लायका अमल नहीं तश्कील दिया कि जिससे ये इन जो दहशतगर्द हैं, BLA के लोग हैं या दूसरे, इनमें कहा जाता है, बार बार कहता है जो इंडिया इन्वॉल्व है। इंडिया ने तो इन्वॉल्व होना ही है, वो आपका दुश्मन है, वो चाहता है कि पाकिस्तान स्टेबल ना होए, और वो उनकी कोशिश तो होगी। तो इंडिया को मेरे ख्याल में ब्लेम नहीं दिया जा सकता कि वो आपका मुल्क है, आपके मुल्क के हिस्से में ये दहशतगर्दी हो रही है बलूचिस्तान में। तो इससे आप ये बयानात की हद तक से निकले, और इसके लिए प्रैक्टिकल अमल होने चाहिए। ये अभी नहीं है, ये जो बलूचिस्तान का मसला है, लोगों को याद होगा, ये तो हमारे से बहुत पहले का मसला है। जब से पाकिस्तान बने था, उससे थोड़ी देर बाद ही ये मसला स्टार्ट हो गया था। लेकिन ये फ़ौज ने पूरे मुल्क को तो कंट्रोल कर लिया था पाकिस्तान बनने के बाद। जैसे ही हमारे कायद मोहतरम मोहम्मद अली जिन्ना साहब की रहलत हो गई, तो उसके फ़ौरन ही बाद ये आर्मी के जनरल आपने पता है अयूब ने कंट्रोल कर लिया। फिर इस तरह ये चलता है जी, अभी तक भी ये जनरल्स के कंट्रोल में है। लेकिन जो इनका काम है, ये मुल्क के बॉर्डर सेव करना, या मुल्क के वो हिस्से सेव करना जहाँ पे ये दहशत गर्दी हो रही है, वो इनसे अभी नहीं हो रहा है। अभी ये बार बार ईरान पे बहुत क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो कुछ लोग, जो हमारे जो अपने चीफ मार्शल साहब या हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब
کو کریڈٹ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہی یہی کریڈٹ ہے کہ یہ انہوں نے بیان ایک جگہ سے لے کر دوسری جگہ پہ انہیں بتایا کہ یہ امریکن کی ڈیمانڈ ہے، یہ امریکن چاہتے ہیں، یا انہیں کنونس کرنے کے لیے کہ یہ امریکن کے یہ پالیسی ہے، اس پہ تو ان کا توجہ 101% ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ اس سے ہماری جو پرسنل گیننگ ہوگی وہی ہوگی، عوام کے لیے کچھ نہیں ہے ریلیف ہوگا۔ اگر ریلیف ہوتا تو آپ کو پتہ ہے ڈیزل وغیرہ یا پیٹرول اتنا مہنگا نہ ہوتا۔ یہ صرف پرسنل گین کے لیے، لیکن جہاں پہ ہمارا ملک بلیڈ کر رہا ہے یا ہمارے ملک کے عوام سفر کر رہے ہیں، ابھی میں دیکھ رہا تھا ایک نیوز کے ایک ہی فیملی کے اس کا سارے جو لوگ ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ تو اس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے کہ لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں، اور ہمارے جو سیاستدان ہیں، نام نہاد سیاستدان، اگر یہ الیکٹڈ ہوتے یا ریلی طور پہ انہیں ووٹ لے کے آتے تو پھر یہ کچھ نہ کچھ ڈیفینیٹلی آپ یقین کریں یہ کرتے، لیکن کیونکہ یہ الیکٹڈ نہیں ہے، انہوں نے بنا دیا گیا ہے آرمی نے فیس سیونگ کے لیے کہ یہ جی ہمارے حکمران ہے یہ پاکستان کے، حالانکہ انہیں بھی پتہ ہے ہم حکمران نہیں ہے، ہمیں کون پیچھے سے کہتا ہے یہ کر دو وہ کر دو، اور وہ کرتے رہتے ہیں، اور اسی طرح یہ ملک چلایا جا رہا ہے۔ اور یہ جو صورتحال ابھی بنی ہوئی ہے ہمارے ملک میں لا اینڈ آرڈر کی، وہ بہت ایک گمبھیر ہے کہ وہ اس کے لیے بھی گمبھیر ہے کہ ہمارا جو اداروں کا کام ہے، ہمارے جو اداروں کا کام ہے وہ نہیں ہو رہا۔ کبھی کیا کہا دیا جاتا ہے ایک ایس ایچ او کی مار ہے، ابھی ایس ایچ او کی مار ہے، تو پھر دیکھیں اتنی جانے جعفر ایکسپریس، پھر وہ اور بھی یہ تو بڑے ہیں نا وہ جو میڈیا میں رپورٹ ہوئے ہیں، اس سے یقین کریں اس سے بہت زیادہ اور بھی واقعات ہوتے ہیں جو زیادہ تر رپورٹ ہی نہیں ہوتے، آپ یقین کریں ہو رہے ہیں۔ اور کبھی ایس ایچ او کی مار کہا جا رہا ہے، کبھی 1500 لوگوں کو بتایا جا رہا ہے، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ 1500 لوگ ہیں وہ کیسے اس صوبے کو ملک بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال بس بیانات کی حد تک ہے، لیکن کیونکہ ان کا یہ اپنا توجہ ہے وہ نہیں ہے اس معاملے کی طرف، یہ ابھی نہیں ہے، یہ پچھلے جنرل بھی ان کی بھی ہے، مال پانی بناؤ، بس اپنی توجہ کسی اور طرف ہی ہے۔ اپنے بچوں کے لیے یہ امریکہ میں کیسے سیٹل کرنا ہے، UK میں، یورپ میں کیسے ان کی کہاں پر پراپرٹیاں بنانی ہے، اور بات یہ کہ اور ایک اور قسم کا یہ بھی پاکستان میں ایک فنومنا بنا ہوا ہے کہ وہ جی وہی گانے سے بنائے جاتے ہیں جس میں جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، بڑے گانے میں ایسے اس طرح کے ہوتے ہیں، لیکن جو حقیقت ہے، جو ہمارے پرابلم ہے، جو ملک کے پرابلم ہے، جو ہمارے بلوچستان کے پرابلم ہے، ہمارے KP کے پرابلم ہے، جو پنجاب کے ہے، وہ سارٹ آؤٹ نہیں ہوتے، لیکن یہ سب باقی یہ نغمے اور دوسرے چیزوں میں ہمارے جو فوجی بھائی ہیں جو جنہیں ایک کمیشن لے کے فوج میں بھرتی ہو گئے تھے، ان کے ادھر ان کے بہت زیادہ جو ان کی ذہانت جاتی ہے، اور ان چیزوں پہ گانے وغیرہ پہ بہت ہے، لیکن جو حقیقت مسئلہ ہے وہ نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی دیکھے جو ہے بابا ڈونلڈ ٹرمپ نے، آپ نے کو دیکھا کہ فیورٹ فیلڈ مارشل، فیورٹ پرائم منسٹر، ابھی دیکھیں انہوں نے کیا کیا ہے۔ ابھی جو ان کا ایک سینیٹر ہے، ان کا میرے خیال ہے لنزی گریم نام ہے، اس نے ایک شوشہ چھوڑ دیا ہے، وہ یہ وائٹ ہاؤس کے جو بابے ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کے بھی بہت قریب ہے، اس نے کہہ دیا کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ پاکستان، سعودی عربیہ اور جو قطر وغیرہ ہے جنہوں نے ابھی تسلیم نہیں کیا، وہ اسے بھی تسلیم کرے۔ کسے تسلیم کرے؟ اپنا جو ہے اسرائیل کو تسلیم کرے۔ تو اسرائیل کا مطلب ہے کہ جو فلسطین جن کا ملک تھا، جن کے اپنا سارا کچھ تھا، انہیں ابھی بھول جائے اور اس طرح کے حالات بن گئے ہمارے ملک کے۔ ٹھیک ہے، ابھی یہ ویڈیو کافی لمبی ہو رہی ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی، تو دعا کریں ہم پاکستان کے لیے بھی، اور ہمارے جو پاکستانی جن حالات میں رہ رہے ہیں ان کے لیے بھی۔ تھینک یو ویری مچ، پھر انشاءاللہ آپ سے بات، اللہ حافظ۔